अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन इकराम, इमरान खान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को एक बड़ी ऑफर दी है। इमरान खान ने कहा कि मेरा एक छोटा सा काम आप लोगों ने करना है और जो भी मेरा वो काम करेगा वो इस कौम का एक बड़ा लीडर बन सकता है। काम बिल्कुल छोटा सा है लेकिन जरा हिम्मत और जुर्रत वाला है। अब देखना यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत में से कौन इमरान खान का वो काम करेगा। दूसरी जानब एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया गया है अलीम खान की सोसाइटी पार्क व्यू के हवाले से कि जिस वक्त बाकायदा तौर पर अखबारात के अंदर इश्तिहार आते थे कि यह सोसाइटी एक गैर कानूनी सोसाइटी है, एक इलीगल सोसाइटी है, तो उस वक्त उन इश्तिहारात को मैनेज कैसे किया जाता था, कैसे छुपाया जाता था ताकि लोगों को असलियत और हकीकत पता ना चले। हुकूमत पंजाब ये दावा कर रही है कि हम सैलाब के अंदर फंसे लोगों की मदद कर रहे हैं। वो मदद किस तरीके से की जा रही है उसकी तफसीलात भी आ चुकी हैं, वो भी आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इंफॉर्मेशन का सिलसिला आप लोगों तक पहुंचता रहे। नाज़रीन करम, सबसे पहले नंबर पे एक अहम तरीन खबर है। वो खबर सैलाब के हवाले से है कि भारत ने दरिया चिनाब में एक और बड़ा सैलाबी रेला छोड़ दिया है। भारत का जो सलाल डैम है उसके सारे के सारे गेट खोल दिए गए हैं और भारत से आने वाला यह सैलाबी रेला 8 लाख क्यूसेक का है और यह रेला 2 रोज बाद हेड मराला पहुंचेगा। यह एक अहम तरीन और बड़ी खबर है जो कि पंजाब हुकूमत की जानब से बताई गई है। अब जरा आगे आ जाए। इमरान खान ने अडयाला जेल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को एक बड़ी ऑफर दी है। इमरान खान ने कहा कि मेरा एक छोटा सा काम है, यह आप लोगों ने करना है और जो बंदा यह काम कर लेगा वो इस कौम का बड़ा लीडर बन सकता है। और सबसे पहले नंबर पे जो ऑफर की गई है वो बैरिस्टर गौहर अली खान को की गई है। इस खबर को सदीक जान ने ब्रेक किया है। उन्होंने कहा कि जिस वक्त बैरिस्टर गौहर अली खान अडयाला जेल के अंदर इमरान खान को मिलने गए तो इमरान खान ने बैरिस्टर गौहर अली खान को कहा कि गौहर, मेरी बात गौर से सुनो, तुमने परेशान नहीं होना। इस वक्त जो हालात है, कौम जहां पे खड़ी है, बहुत बड़ा इनकलाब आ रहा है। तुमने सिर्फ एक काम करना है, जो पैगाम मेरे ट्विटर हैंडल के ऊपर जारी होता है वो सिर्फ पढ़कर सुनाना है, कुछ नहीं करना। जो मैं अडयाला जेल के अंदर बातें करता हूं वो मेरा पैगाम मेरी सोशल मीडिया टीम तक पहुंचता है और फिर उसको मेरे ट्विटर हैंडल के ऊपर जारी कर दिया जाता है। तुमने सिर्फ वो पढ़कर कौम को सुनाना है, तुम इस कौम के बहुत बड़े लीडर बन जाओगे। यह इमरान खान की तरफ से बाकायदा तौर पर ऑफर की गई है और एक बड़ी ऑफर की गई है बैरिस्टर गौहर अली खान को। लेकिन अब दूसरी तरफ देखें हालात वाकयात क्या है। एक तरफ तो इमरान खान कह रहे हैं कि मेरा बयान पढ़कर सुनाओ, लेकिन दूसरी तरफ बैरिस्टर गौहर अली खान समेत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत से रहनुमा है जो इमरान खान का ट्वीट पढ़ना तो दूर की बात है, अपने ट्विटर हैंडल के ऊपर उसको रीपोस्ट भी नहीं करते। इस हवाले से शेख वकास अकरम से सवाल हुआ तो उन्होंने कहा, जी मैं बैरिस्टर गौहर अली खान से बात करता हूं, यह बहुत नामुनासिब बात है कि वो इमरान खान के ट्वीट्स को रीट्वीट नहीं करते। उन्होंने कहा, जी माजी के अंदर जो हुआ उसका जिम्मा मैं नहीं लेता, लेकिन आगे से मैं बात करूंगा कि इमरान खान के ट्वीट्स को रीट्वीट किया जाए। अब आप अंदाजा लगा लें कि इमरान खान अंदर से बैठकर इनसे कुछ नहीं मांग रहे, सिर्फ ये कह रहे हैं कि मेरा जो ट्वीट है उसको एक तो रीट्वीट किया करो और दूसरा पढ़कर मेरी कौम को बताया करो कि मैं अडयाला जेल के अंदर बैठकर क्या बात कर रहा हूं। आगे आजे जुनैद सलीम ने एक बड़ी अहम बात की। उन्होंने कहा, जी इमरान खान अली अमीन गंडापुर के हवाले से भी अहम तरीन फैसला कर चुके हैं लेकिन मुनासिब वक्त का इंतजार कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने अडयाला जेल के अंदर गंडापुर के मतलब जो गुफ्तगू की है उससे पता चलता है कि उनके इक़्तिदार की उम्र पूरी हो चुकी है, गंडापुर के इक़्तिदार की, और इसलिए वो इस वक्त मजनू की तरह हाथ पांव मार रहे हैं। पार्लियामानी कमेटियों से इस्तीफों के बाद असेंबलियों से भी इस्तीफे आ सकते हैं ताकि विकेट के दोनों जानब खेलने वालों को एक्सपोज किया जा सके। उन्होंने कहा कि मेरे ज़राए के मुताबिक इमरान खान ने एक नई पार्टी रजिस्टर्ड करवाने का हुक्म भी दिया है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर एक नई पार्टी रजिस्टर्ड करवाई जाए। यह इमरान खान कर रहे अडयाला जेल के अंदर बैठ के। मजीद उन्होंने कहा कि वो लोग जो इमरान खान को 10 साल जेल के अंदर रखना चाहते हैं और वो ये जानते ही नहीं है, उनके वहमो गमान के अंदर नहीं है कि उनके साथ क्या होने वाला है। उन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि इमरान खान को 10 साल जेल में रखने की ख्वाहिश करने वाले जानते ही नहीं कि उनका सर किस औखली में आने वाला है, कि वो किस मुश्किल वक्त के अंदर फंसने के लिए जा रहे। ये जुनैद सलीम ने दावा किया। इरशाद भट्टी साहब ने इस हुकूमत के बारे में बताया। उन्होंने कहा, जी इस हुकूमत का बस नहीं चल रहा कि वो ये कह दें कि इमरान खान गया था मकबूजा कश्मीर और वहां जाकर वो सारे के सारे डैम के गेट खोल के आया है और उस वजह से यहां पर सैलाब आया। उन्होंने कहा, जी इस हुकूमत के होते हुए हम आज भी डूबेंगे, कल भी डूबेंगे और परसों भी डूबेंगे। जिस तरीके से यह हुकूमत
हालात वाकयात कर रही है, मामलात चला रही है। मजीद आगे आ जाए, मौलाना तारक जमील के बयानात सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज्यादा वायरल हो रहे हैं, जिसमें वो कहती हैं कि जालिमो, तुम दरियाओं के अंदर कॉलोनियां बना रहे हो, दरिया की जमीन के ऊपर घर बना रहे हो। उन्होंने कहा कि पानी के नालों पर बिल्डिंगें खड़ी कर रहे हो। उन्होंने कहा कि हमने इनका केस अल्लाह की बारगाह के अंदर डाल दिया है, हम अल्लाह के नबी को वकील बनाएंगे कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्होंने 25 करोड़ लोगों को लूटा है, फिर भी इनके पेट की आग नहीं बुझी। मजीद उन्होंने कहा कि ये जो हो रहा है ये पानी की बगावत है, ये पानी हमारे साथ बगावत कर रहा है। उन्होंने कहा कि मेरी 70 साल उम्र है, उन्होंने कहा कि ये क्लाउड ब्रस्ट कहां से आ गया है, ये हजारों मन वजनी पत्थर तिनके की तरह उड़ते हुए हमने कभी नहीं देखे। उन्होंने कहा कि ये मेरे रब का ऐलान है कि मुझे राजी करो। नाज़रीन किराम, एक बात तो बड़ी सीधी और वाज़ेह है, जिन मुआशरों के अंदर अदल और इंसाफ नहीं होता, जिन मुआशरों के अंदर जुल्म होता है, जिन मुआशरों के अंदर अल्लाह की हदूद को पार किया जाता है, फिर वहां पर अल्लाह के अजाब आते हैं। बारिशों की सूरत में, आंधियों की सूरत में, तूफानों की सूरत में, सैलाबों की सूरत में, कहत की सूरत में, और भी बहुत सी सूरतें हैं। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे हुक्मरानों को भी हदायत अता फरमाए, इस कौम को भी हदायत अता फरमाए, और जो भी हमसे गुनाह हुए हैं अल्लाह पाक हमारे उन गुनाहों को माफ़ फरमाए। हम सबको अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी ज़रूर तलब करनी चाहिए और हर वक्त तलब करनी चाहिए। आगे आ जाए जी, हबीब अकरम साहब ने एक बहुत बड़ा इंकशाफ कर दिया जी अलीम खान की सोसाइटी के हवाले से, ज़रा गौर से सुनिएगा। उन्होंने कहा कि अलीम खान ये बताना पसंद करेंगे कि मोहतरम साबर मिट्ठू का पार्क व्यू में क्या किरदार है। साबर मिट्ठू कमर जवेद बाजवा के समधी हैं। उन्होंने कहा कि दूसरा सवाल ये है कि पिछले 5 सालों में जो पार्क व्यू में डेवलपमेंट हुई है, क्या उससे पहले के 5 सालों में कुछ डेवलपमेंट हुई थी, पैसा किस किस ने लगाया था। उन्होंने कहा कि तीसरा सवाल यह है कि एलडीए ने इजाजत नहीं दी, रूडा ने इजाजत दी, तो रूडा को कितने अरब दिए गए। ये उन्होंने 3 सवाल पूछे हैं। पहला ये कि वो बताएं कि मोहतरम साबर मिट्ठू का पार्क व्यू में क्या किरदार है, दूसरा ये कि पिछले 5 सालों के अंदर पार्क व्यू में डेवलपमेंट क्यों नहीं हुई, और तीसरा ये कि एलडीए ने तो इजाजत नहीं दी थी, रूडा ने दी थी, तो रूडा को कितने अरब दिए गए। ये बात की है हबीब अकरम ने। मजीद उन्होंने कहा कि जब अलीम खान ने सिल्क बैंक से रिवर एज पर सोसाइटी खरीदी तो उस वक्त उसको फैलाना शुरू किया। उन्होंने कहा कि उस वक्त उन्होंने अखबारात के अंदर इश्तिहारात भी देना शुरू किए। तो उन्होंने कहा कि उस वक्त बाकायदा तौर पर यह इश्तिहार भी आते थे एलडीए की जानब से कि ये सोसाइटी गैर कानूनी सोसाइटी है। लेकिन अलीम खान क्या करते थे कि अलीम खान ज़्यादा पैसे दे के अखबार के बाहर वाले पेज पे अपना ऐड बड़ा करके लगवा लेते थे, और वो जो गैर कानूनी सोसाइटी वाला ऐड होता था वो अखबार के अंदर वाले पेज पे चला जाता था, अंदर छुप जाता था, और बाहर लोगों को बड़ा ऐड नजर आता था। अब जरा आप अंदाजा लगाएं कि जिन लोगों का करोड़ों का नुकसान हो गया वो कौन भरेगा। और सबसे बड़ी बात पता क्या, सबसे बड़ी बात यह है कि अब एक दफा पानी आ गया है, पूरी दुनिया के अंदर क्लाइमेट चेंज आ रहा है। अब जिन लोगों के घर एक दफा पानी के अंदर डूब गए हैं उनके दिल में तो डर और खौफ बैठ गया कि भाई अगले साल फिर मानसून आनी है, फिर बारिशें होनी है, इंडिया के पहाड़ों में बारिश होनी है, हमारे पहाड़ों में बारिश होनी है, तो ये क्या बनेगा, हम किस तरफ जाएंगे। ये पानी तो पहाड़ों से हर सूरत नीचे आके समंदर में गिरना है, तो कल को ये दोबारा आ सकता है। तो उन लोगों की जो इन्वेस्टमेंट्स हैं वो बहुत ज्यादा खतरे में है, वो कोई खरीदेगा भी नहीं। अब अगर कोई बेचेगा तो जो खरीदने वाला वो भी 100 चीजें सोच के खरीदेगा कि मैं कैसे खरीदूं। आगे आ जाए जी, आमिर मतीन साहब ने एक बड़ी अहम बात की। उन्होंने कहा कि अब तो कोई शक नहीं रह गया कि ये जो सोसाइटी थी, ये जो आबादी थी, ये गैर कानूनी आबादी थी जो दरिया के रास्ते में बनाएगी। उन्होंने कहा कि यहां पर दोबारा रहना खतरनाक है। क्या हुकूमत में वो लोग जिन्होंने इजाजत दी और जिनके भरोसे अवाम ने घर बनाए उनके खिलाफ एक्शन होगा? क्या अलीम खान को इसके बाद काबीना से इस्तीफा देना चाहिए या वजीर आजम को उनको फारिग करना चाहिए? आपसे गुजारिश करूंगा कि कमेंट बॉक्स के अंदर आपने इस हवाले से जरूर बताना है। और इमरान खान ने ये जो 300 कनाल की जमीन है ना, इमरान खान ने अपनी हुकूमत के अंदर इसकी अप्रूवल नहीं दी, इसकी अप्रूवल बाद में जो पीडीएम की हुकूमत बनी है इसने दी थी। बड़ा झूठा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि जी इमरान खान ने कहा, इमरान खान की एक वीडियो भी चल रही है। इमरान खान ने वो रूडा के हवाले से एक मुकम्मल प्लान दिया था कि हम बाकायदा तौर पर एक झील बनाएंगे, जंगलात उगाएंगे, और साइड पे हम पता नहीं कितने किलोमीटर के इमरान खान ने कहा था ग्रीन बेल्ट बनाएंगे, और साइडों पे हम एक मॉडर्न सिटी बनाएंगे। वो इमरान खान का प्लान था। इमरान खान का प्लान ये नहीं था कि दरिया के अंदर जाके हम
سوسائٹی بنا دیں گے, دریا کی جو 300 کنال کی زمین ہے اس کے اوپر ہم بنگلے کھڑے کر دیں گے, گھر کھڑے کر دیں گے. یہ عمران خان نے بالکل نہیں کہا تھا. اب ذرا رانا ثناءاللہ صاحب کی بات سن لیں. کہتے ہیں کہ روڈا کا NOC برقرار رکھا جا سکتا ہے جس کے اوپر یہ سوسائٹی بنی ہوئی ہے, یہ جو جن لوگوں کے گھر ڈوبے ہیں. انہوں نے کہا کہ اور دریائے راوی کو کشادہ کر کے اس کا پانی گزارا جا سکتا ہے. یہ دونوں چیزیں ہو سکتی ہیں. ویسے بھی 30 سال میں پہلی مرتبہ پانی آیا ہے. اندازہ لگائیں آپ, یہ لیول آف سیریسنس ہے, یہ انٹلیکچوئل لیول ہے ہمارے حکومت کے اندر بیٹھے لوگوں کے. ان کو ادراک ہی نہیں ہے کہ دنیا کے اندر کلائمیٹ چینج کتنی تیزی کے ساتھ آ رہا ہے, پتہ ہی نہیں ہے. پچھلے 5 سالوں میں دیکھیں ذرا بارشوں کی کیا فریکوینسی ہے, کیا ہمارے ساتھ ہو رہا ہے, ہمارے گلیشیئر کیسے پگھل رہے ہیں. پتہ نہیں, یہ لوگ شاید ریسرچ نہیں کرتے, سوچتے نہیں ہیں, یا ان کے جو سیکٹری ہوتے ہیں وہ ان کو بتاتے نہیں ہیں کہ کیا حالات و واقعات ہیں. اب ذرا آگے آ جائیں. ایک اور بہت بڑا انکشاف ہوا ہے. شہباز رانا نے یہ انکشاف کیا. انہوں نے کہا جی جب 2022 کے اندر پاکستان کے اندر سیلاب آیا تھا نا, تو اس وقت جنیوا کانفرنس میں پاکستان کو $11 ارب پلیج ہوئے تھے. دنیا نے کہا تھا کہ ہم $11 ارب پاکستان کو دیں گے. انہوں نے کہا لیکن اس کے اگینسٹ, اس کے بدلے میں حکومت نے انویسٹیبل منصوبے دینے تھے کہ یہ منصوبے ہم پاکستان کے اندر بنائیں گے, آپ ہمیں پیسے دیں. لیکن حکومت وہ نہیں دے سکی. انہوں نے کہا کہ اس کا مطلب ہے کہ عالمی برادری نے پاکستان کو قرضے دینے کے جو وعدے کیے تھے وہ اس شرط سے جڑے تھے کہ حکومت منصوبے پیش کرے گی اور ان منصوبے کے لیے پیسہ دیا جائے گا جو کہ حکومت پیش نہیں کر سکی. آپ کو یاد ہو نا اس وقت وہ بلاول بھٹو گئے تھے اور بڑی بڑی بریکنگ نیوز لگتی تھی کہ بھائی وہ $11 ارب پاکستان میں آ رہے ہیں, دنیا ہماری مدد کر رہی ہے. نہیں آئے, اور جو تھوڑے بہت آئے تھے ان کا پتہ بھی نہیں چلا. آگے آ جائیں جی. خواجہ آصف صاحب ماشاءاللہ ہمیشہ سونے پہ سہاگا کرتے ہیں جی. کہتے ہیں کہ اللہ جو بھی پانی بھیجتا ہے اس کی نکاسی کا انتظام کر کے بھیجتا ہے. یعنی کہ اللہ نے پانی بھیجا ہے, نکاسی کا انتظام بھی اللہ کرے گا. حکومت کا کوئی کام نہیں ہے کرنے کا. بھائی مزید ذرا آگے سنیں آگے کیا کہتے ہیں. کہتے ہیں کہ لوگوں کو یہ پانی گھر لے جانا چاہیے, جمع کر لینا چاہیے, کسی حمام کے اندر یا ٹب کے اندر ڈال لینا چاہیے. اس پانی کو نعمت سمجھیں اور گھر میں جمع کر لیں. بڑے ڈیم بننے میں 10 سال لگ سکتے ہیں. آپ یقین کریں یہ بیان باہر کی دنیا میں کوئی وزیر دینا 2 گھنٹے اپنی کرسی کے اوپر نہ بیٹھ سکے. یہ اس طرح کی بات کرنا ایسے ہوتا کہ آپ پوری قوم کی توہین کر رہے ہیں کہ بھائی یہ جو بارشوں کا پانی آیا, جو لوگوں کے گھر ڈوب گئے ہیں, لوگ ابھی اس وقت میں کیا کیا چیزیں آپ کو بتاؤں, لوگ رو رہے ہیں بیچارے, بلک رہے ہیں. ایک ویڈیو میں دیکھ رہا تھا, اس میں ایک بھائی رو رہے تھے. وہ کہہ رہے تھے کہ یار ہم تو انسان, ہمیں تو سمجھ ہے کہ یہ ہمارے ساتھ یہ ہو گیا, یہ سیلاب آ گیا, ساتھ اس کے جانور کھڑے تھے. وہ کہتا ہے ان کو میں کیسے سمجھاؤں, ان کو میں کیسے کہوں کہ ان کا چارہ نہیں ہے میرے پاس. اور اس وقت جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ جانوروں کے چارے کا بھی ہے, انسانوں کی خوراک کا بھی ہے اور جانوروں کے چارے کا بھی ہے کہ جانوروں کو چارہ کہاں سے ملے گا, کیونکہ جو زمینیں ہیں وہ تو پانی سے بھر گئی ہیں, چارہ تو تباہ ہو گیا. اور 2-3 دن پانی کھڑا رہے تو آپ کو پتا فصل بالکل منہدم ہو جاتی ہے, ختم ہو جاتی ہے. اور یہ ہمارے وزیر ڈیفنس منسٹر صاحب آپ دیکھ لیں, کہتے ہیں جی بڑے ڈیم بننے میں 10 سال لگتے ہیں. اور کل ہی مریم نواز صاحبہ نے بیان دیا کہ 1 سال کے اندر میں وہ کروں گی کہ دوبارہ سیلاب آتا تو ایسی تباہی نہیں ہوگی. تو آپ دونوں کے بیان میں ڈفرنس دیکھ لیں. مزید ایک اور بیان انہوں نے دیا. انہوں نے کہا جی میرا شہر پاکستان تحریک انصاف کی لوکل قیادت یعنی کہ ڈار برادران اور ٹھیکیدار ZKB اور چند بیوروکریٹس نے مل کر تباہ کیا ہے. انہوں نے کہا جی میں ان کا قبر تک پیچھا نہیں چھوڑوں گا. اب آپ اندازہ لگا لیں کہ پچھلے 40 سال سے حکومت شریف خاندان کر رہا پنجاب. سب سے پہلے میرا خیال اگر میں غلط نہیں ہوں تو 1985 میں نواز شریف وزیر اعلیٰ بنے تھے. پھر وہ 3 مرتبہ وزیر اعظم بنے, 2 مرتبہ ان کے بھائی وزیر اعلیٰ بنے, پھر اب وہ وزیر اعظم ہیں, ان کی بیٹی وزیر اعلیٰ ہیں. اور تباہ کس نے کر دیا؟ ZKB نے اور PTI کی لوکل قیادت. آپ اندازہ لگائیں. اور پچھلے 6-7 سال سے جو ٹھیکے چل رہے تھے ان کے بارے میں کبھی نہیں بولے, آج لب کشائی کیا. اور یہ جو ZKB گروپ ہے نا جس کے اوپر الزام لگا رہے ہیں, یہ سارا کا سارا گروپ جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت میں جو بڑے بڑے منصوبے بنے ہیں, لاہور کی میٹرو بس, ملتان کی, اسلام آباد کی میٹرو بس, PKLI ہاسپٹل, CPEC, موٹر ویز, یہ جتنے بھی منصوبے بنے ہیں اس سب میں یہ سارے کا سارا گروپ ہے. آپ اندازہ لگا لیں. اور نواز شریف اس گروپ کی ماضی میں تعریفیں بھی بڑی کرتے رہے, وہ سوشل میڈیا کے اوپر ویڈیو وائرل ہوئی. جیو نیوز کے ایک رپورٹر نے بتایا, انہوں نے کہا جی حکومت کا دعویٰ ہے کہ انہوں نے 3 لاکھ لوگوں کو محفوظ مقامات کے اوپر منتقل کیا ہے, لیکن وہ محفوظ مقامات پوشیدہ مقامات میں تبدیل ہو گئے ہیں کیونکہ ہمیں تو گراؤنڈ پر نظر نہیں آئے.
انہوں نے کہا کہ جو ٹینٹ لگائے گئے ہیں وہ بھی واٹر پروف نہیں ہے جبکہ بارش مسلسل ہو رہی ہے. یہ جیو نیوز کے رپورٹر ہیں عمران چودھری, انہوں نے حکومتی امدادی سرگرمیوں کے بارے میں یہ بتایا ہے, ایکسپوز کیا انہوں نے. آپ اندازہ لگا لیں. جنید سلیم نے ایک اور بات کی ہے جی. انہوں نے کہا کہ محترمہ مریم نواز صاحبہ کا جو دورہ جاپان تھا اس حوالے سے سوال ہوتے ہیں اور میڈم کے جو وزیر ہیں وہ آپے سے باہر ہو جاتے ہیں. جیسے وہ عظمیٰ بخاری صاحبہ نے بڑا میں کہوں گا کہ واہیات قسم کا بیان دیا تھا. وزیر اعلیٰ محترمہ مریم نواز صاحبہ, ان کے اوپر تنقید ہونی ہے, ان کے کپڑوں کے اوپر بھی ہونی ہے, ان کے بولنے کے اوپر بھی ہونی ہے. اس تنقید کو برداشت کرنا آپ کا کام ہے. آپ کہتی ہیں جی وہ آپ ان کے کپڑوں پر تنقید کر دیں, ان کی اپنی امیاں کپڑے نہیں پہنتی. مطلب یہ کس لیول کی سینس ہے, کیسے یہ آپ لوگ بات کر رہے ہیں. جنید سلیم نے کہا سوال تو ہوں گے. انہوں نے کہا کہ یہ جو آفیشیل ٹرپ تھا اس میں 8 دن ایکسٹرا آپ نے کہاں گزارے. 16 لوگ بتائے گئے تھے جبکہ لسٹ سامنے آئی تو 28 لوگ تھے. انہوں نے کہا کہ چارٹر طیارے پر کتنا پیسہ خرچ ہوا. انہوں نے کہا کہ دال میں کچھ کالا نہیں, تو غصہ کرنے کی بجائے ان سوالوں کے جواب دینے چاہیے. مزید آگے آ جائیں جی. یہ منصور علی خان صاحب کی خبر بھی سن لیں, شاید نون لیگ کو اس سے ذرا صحیح سمجھ آ جائے. انہوں نے کہا جی میرے کبوتر کی خبر ہے کہ اس خبر کو دبا دیا جائے کہ مریم نواز کے ساتھ دورہ جاپان میں کتنے فیملی ممبرز گئے اور سارے کا سارا فوکس سیلاب کی طرف چلا جائے. انہوں نے کہا کہ دوسرا یہ بھی تنقید ہو رہی ہے کہ جب پتا تھا کہ سیلابی صورتحال بن رہی ہے, بہت بڑا سیلابی ریلا انڈیا سے آ رہا ہے, تو مریم نواز جاپان کی بجائے پاکستان کے اندر کیوں نہیں تھی, ان کو یہاں ہونا چاہیے تھا. تو یہ اب میں نہیں بات کر رہا یا کوئی اور بات نہیں کر رہا, یہ خود منصور علی خان صاحب بات کر رہے ہیں. امید ہے کہ اب ان کو ذرا صحیح طریقے سے سمجھ آئے گی. آزاد سید نے ایک بڑی اہم بات کی ہے. انہوں نے کہا جی مریم صفدر علاج کے لیے بھی باہر جاتی ہیں تو ان کے وفد کے اندر چیف سیکرٹری کا نام ہوتا ہے. انہوں نے کہا جی یہ کیا لینے جاتے ہیں باہر, اور ان کے قریبی عزیز کو بھی وزارت سے نوازا گیا. چیف سیکرٹری کا کیا کام ہوتا ہے؟ چیف سیکرٹری کا کام ہوتا ہے کہ وہ صوبے کی ساری بیوروکریسی کے معاملات کو دیکھتا ہے. وزیر اعلیٰ اگر موجود نہیں ہے تو بعد میں ایک قسم کا وزیر اعلیٰ چیف سیکرٹری ہوتا ہے, لیکن چیف سیکرٹری صاحب خود جو ہے وہ دوروں پر محترمہ مریم نواز صاحبہ کے ساتھ ہوتے ہیں. مفتہ اسماعیل نے ایک بڑی اہم بات کی. انہوں نے کہا جی شہباز شریف چین گئے تو انہوں نے $8 ارب کی ان سے ٹرین مانگی. انہوں نے کہا چینی یہ سوچ رہے تھے کہ ان کے پاس زہر کھانے کے پیسے نہیں ہیں اور مزید ادھار لینے یہاں پر آ گئے. انہوں نے کہا کہ پہلا ادھار واپس نہیں کر رہے, مزید ادھار لینے آ جاتے ہیں. انہوں نے کہا جی شہباز شریف واپس آئے تو 15 دن بعد اورنگزیب صاحب دوبارہ چلے گئے کہ مذاکرات کر لو. یہ آپ اندازہ لگا لیں. شہزاد اکبر نے ایک بہت بڑا انکشاف کیا جی علیم خان کے حوالے سے. انہوں نے کہا جی 2 مرتبہ علیم خان کے ساتھ میں بھی بطور سفارشی عمران خان کے پاس گیا, لیکن عمران خان نے 2 ٹوک جواب دیا. عمران خان نے کہا کہ اگر علیم خان کا اپروول بنتا ہے تو ضرور ہوگا, ورنہ میں کسی کو فون کر کے نہیں کہوں گا کہ علیم خان میرا حمایتی ہے اور اس کو اپروول دو. انہوں نے کہا کہ اگر نون لیگ کی یہ بات مان لیں کہ اس کی منظوری عثمان بزدار نے دی تھی تو کدھر ہے آج عثمان بزدار, اس کے اوپر کوئی پرچہ کیوں نہیں ہوا, کوئی انکوائری کیوں نہیں ہوئی. یہ ویسے جو منظوری عمران خان کے دور حکومت میں ہوئی نہیں تھی, یہ منظوری پہلے ہو گئی تھی. ابھی تک اتنا ہی. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد, پاکستان کے کروڑوں عوام پائندہ باد.